Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, और अगर कोई पाकिस्तान से बाहर से भी मुझे देख रहे हैं उन सबको भी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज का व्लॉग मुझे कुछ बातें आपसे शेयर करनी थी। अभी कुछ दिन पहले मेरी अपनी एक फ्रेंड से बात हुई। वो बड़ी खुश थी, उसकी कॉल आई और वो जैसे मुझे ना थैंक यू बोल रही, और बड़ा मतलब इस तरह से कि तुमने एक टाइम पे मुझे बड़ा अच्छा मशवरा दिया, तो आज मैं बहुत खुश हूँ। तो मैं आपको ना उसकी स्टोरी सुनाती हूँ। हुआ क्या, मेरी एक फ्रेंड है, उसके छोटे बच्चे हैं ना, तो उसने मुझसे ना बड़ी परेशान थी और उसने इस तरह से मुझसे डिस्कस किया कि यार मैंने नोटिस किया है कि मेरे मियाँ मुझे चीट कर रहे हैं ना। वो छुप छुप के किसी लड़की से बात करते हैं, और मैं श्योर नहीं हूँ कि उसके साथ डेट पे भी जाते हैं क्या, मतलब इस तरह की बातें ना। तो वो कह रही है कि मैंने ना नोटिस किया है कि उनका ना अब रवैया मुझसे चेंज हो गया। अब वो मेरा जिस तरह पहले ख्याल रखते थे अब वैसा मेरा ख्याल नहीं रखते, मेरी बात को गौर से नहीं सुनते, मतलब वो हर टाइम फ़ोन में लगे रहते हैं। तो कहती कि इस तरह, तो मैंने कहा तुम श्योर हो? कहती हाँ, एक दफ़ा मैंने मतलब इस तरह से उनका ना कोई मैसेज देखा भी है ना कि लड़की से वो बात कर रहे हैं ना। मैसेज पे मुझे साफ लगा कि मेरे मियाँ मुझे चीट कर रहे हैं ना। तो मैंने कहा अब तुम क्या करना चाहती हो? मैंने कहा देखो, दो रास्ते हैं। एक ये है कि तुम अलग हो जाओ अपने मियाँ से, लड़ाई करो, झगड़ा करो और अलग हो जाओ। अलग हो सकती हो? वो कहती है नहीं। तो मैंने कहा फिर चुप कर जाओ, सब्र कर जाओ ना। क्योंकि मैंने उसे समझाया कि जितने भी मर्द हैं ना, 80% मर्द जो होते हैं ना, वो अपनी वाइफ को चीट ज़रूर करते हैं, और वो टाइम पीरियड कुछ शॉर्ट ही होता है, इतना लॉन्ग पीरियड नहीं होता कि वो बहुत टाइम तक चीट करेंगे ना। वापस उस मर्द ने अपनी वाइफ के पास ही आना है। और उसे मैंने यही बताया, मैंने कहा सब्र कर जाओ, देख लेना कुछ टाइम के बाद सब हालात ठीक हो जाएंगे, तुम्हारा मियाँ वैसे ही वापस आ जाएगा ना। ये टाइम पीरियड हर मर्द पे आता है। अक्सर 20% औरतें भी चीट कर रही होती हैं, अपने हस्बैंड को कर रही होती हैं, लेकिन वो कुछ टाइम पीरियड के लिए होता है ऐसा, जब मर्द केयर नहीं करता अपनी वाइफ की। ये लेडीज़ के साथ भी होता है, मैं सिर्फ मर्दों को ब्लेम नहीं कर रही, ऐसे औरतें भी आजकल कर रही हैं, आप सुनते होंगे ऐसा। तो मैंने अपनी उस फ्रेंड को यही बताया, मैंने कहा तुम सब्र कर जाओ और अल्लाह से अपने राब्ते मजबूत कर लो ना। जो जलना कोना वो करोगी, वो तुम्हारी अपनी सेहत पे भी उसका बुरा असर पड़ेगा। बाकी वो डिप्रेशन की तरफ जा रही थी। तो खैर उससे मैंने जब कहा, उसने वाकई अब अपनी बातों में इजाफ़ा कर दिया। उसको मैंने बताया कि तुम जो है ना तहज्जुद पढ़नी शुरू कर दो, अल्लाह से दुआ मांगो, इंशाअल्लाह अल्लाह तुम्हारे लिए बड़ी आसानी करेंगे ना। तो फिर मुझे यही था, मैंने उसे कहा देखो तुम अगर अलग होती हो ना अपने मियाँ से, तो तुम यंग हो, तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें 2 साल बिठाना है, उसके बाद तुम्हारी शादी कर देनी, और क्या गारंटी है कि जो अगला मर्द मिलेगा वो चीट नहीं करेगा, वो बिल्कुल ठीक होगा। ये कम से कम तुम्हारे बच्चों का बाप है ना, सर पे है। तुम्हें दूसरा मर्द कभी भी तुम्हारे बच्चों को अपना बच्चा नहीं समझेगा,
کبھی بھی نہیں. میں نے کہا تمہیں بھی میاں مل جائے گا, تمہارے میاں کو بھی دوسری بیوی مل جائے گی, لیکن بچوں کو ماں باپ کا سایہ جو ہے نا اس سے محروم ہو جائیں گے. تو میں نے کہا یہ قربانی دو, تھوڑا عرصہ میری بہن تم صبر کر جاؤ نا. دیکھ لینا یہ مردوں کو نا بس ایک ٹائم پیریڈ میں بڑا نشہ چڑھتا ہے کہ ہم جوان ہیں, ہمارے پاس پیسہ ہے, تو لڑکیاں ہم پہ لٹو ہوتی ہیں. لڑکیاں جی وہ آپ کے پیسے پہ لٹو ہوتی ہیں, آپ کی شکل اتنی قابل نہیں ہوتی کہ آپ پہ نا لڑکیاں فدا آپ کی شکل پہ ہوتی ہیں نا. وہ کچھ عرصہ بعد نا آدمیوں کو یہ ریئلائز ہو جاتا ہے کہ یہ جو باہر کی لڑکیاں یا عورتیں ہوتی ہیں نا وہ صرف ان سے کھانے کے لیے, پیسے کے لیے بس یہ ان کی ہوتی ہے. تو وہ کچھ عرصے میں آدمیوں کو بھی اپنی بیوی میں اور باہر کی عورت میں فرق نظر آ جاتا ہے نا. تو اس لیے میں نے اسے سمجھایا, تو جس کی وجہ سے وہ میرا اس دن میرے سے بات ہو رہی تھی اور اس نے مجھے کہا کہ میں نے تمہارے کہنے پہ اللہ سے رابطے شروع کر دیے تھے, میں نے لڑنا جھگڑنا چھوڑ دیا تھا, میں نے اپنا خیال رکھنا شروع کر دیا تھا, اور میں اس حساب سے نا ڈپریشن سے نکلنا شروع ہو گئی. اور ماشاءاللہ آج میرے ہسبینڈ کہتی ہے کہ پتہ نہیں اس عورت کے ساتھ کیا قصہ کہانی ہوئی, لیکن میرے میاں ویسے ہی میرا خیال رکھنے لگ گئے. اس سے بڑا اپنا مطلب کافی لمبی سٹوری ہے, لیکن میں نے آپ کو شارٹ کر کے بتائی ہے کہ مطلب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ شاید میری کسی بات سے کسی اور کی ہیلپ ہو جائے کہ اگر کسی کا بھی ہسبینڈ چیٹ کر رہا ہے نا بہنوں صبر کر جاؤ, کچھ نہیں ہوتا, بس کچھ ٹائم کی بات ہوتی ہے, بہت تھوڑا ٹائم ہوتا ہے جس میں یہ مرد کو شوق چڑھتا ہے نا اس چیز کا. تو مرد واپس اپنی بیوی کے پاس ہی آتا ہے, اپنے سگی اولاد کے پاس ہی آتا ہے. بے فکر رہیں, بالکل لڑے جھگڑے نہ, چھوڑ دے اپنے میاں کو, اسپیس دے دیں, ٹھیک ہے, انجوائے کرے وہ. تو بس بتانے کا یہ مقصد تھا, شاید کسی کے ساتھ ایسا کوئی سین چل رہا ہے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, تو ان کی شاید ہیلپ ہو جائے نا. بس ایسی کوئی بھی مشکل آئے, اللہ نہ کرے کسی پہ بھی کوئی مشکل وقت آئے, برا وقت آئے, کوئی بھی ایسا مشکل برا وقت آئے, تو اللہ سے اپنے رابطے جو ہے نا مضبوط کر لیا کریں, اپنی عبادتوں کو بڑھا دیا کریں, اور اللہ میں کہتی ہوں ضرور سنتے ہیں, ضرور. میرا اتنا یقین ہے کہ بس آپ کو بتا نہیں سکتی. تو جی یہ میں نے حلوہ بنایا تھا 12 ربیع الاول پہ, اور ساتھ جلیبی منگا لی تھی کیونکہ دعا کروانی تھی اور نیبرز میں بانٹنا تھا. تو یہ سب میں ان کی پلیٹس بنا رہی ہوں. اوکے جی, یہ تھا میرا آج کا ولاگ. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کر دیں. پھر ملتے ہیں کسی اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.